बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान की मुखालफत और इमरान खान को गिराना, इमरान खान को नीचे लाना, ये इस वक्त बहुत से लोगों का नस्बुलैन बन चुका है। पिछले 8 महीने से बहुत सी कोशिशें हुई हैं, बहुत से एडवेंचर हुए हैं जिन्हें पाकिस्तान की अवाम ने मिस एडवेंचर में कन्वर्ट किया। बहुत से कैलकुलेशंस मिस कैलकुलेशंस में कन्वर्ट हुई और इमरान खान को बदनाम करने के लिए बहुत से लोगों को भी इस मामले में घसीटा गया। अब इमरान खान की मकबूलियत जो है वो यूं लग रहा है कि फौजी जर्नैलों पर भारी पड़ रही है और बड़े बड़े लिखारी, बड़े बड़े नाम नेहाद पाकिस्तान के जो नाम हैं उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया हुआ है और पहला बाज़ाब्ता हमला कर दिया गया है। जनरल फैज़ हमीद पर तो हमले होते रहते थे और ये हमारे लिए कोई अचंभे की बात नहीं होती क्योंकि रोज़ाना जनरल फैज़ हमीद पर हमला हो जाता है। लेकिन अब चूंकि वो रिटायर्ड हैं, जनरल बाजवा भी रिटायर्ड हैं, लेकिन इस मर्तबा पाकिस्तान की अफवाज के एक इंतहाई काबिल तरीन अफसर और एक ऐसा अफसर जिसके नाम से भारत भी थर थर कांपता है, जो भारत के लिए भी डरावना ख्वाब था और है, उसे निशाना बनाया गया है। जनरल आसिफ गफूर तोपों का रुख जो है उनकी जानिब बहुत से इमरान खान के मुखालिफिन कर चुके हैं और एक नया खेल उसका बाज़ाब्ता तौर पर आगाज हो चुका है। आपके सामने है कि किस तरह से चीज़ें इमरान खान साहब के खिलाफ की जाती रहीं, किस तरह से इमरान खान के ऊपर इल्ज़ामात की बारिश और एक पूरा नैरेटिव इमरान खान के सेलेक्टेड होने का बनाया जाता रहा। अलबत्ता जनरल आसिफ गफूर साहब की अगर बात की जाए, मैं इस पर आता हूँ और सलीम साफ़ी साहब जो है इन्हें लॉन्च किया गया है और इन्होंने पहला बाज़ाब्ता हमला जो है वो पाकिस्तान की अफवाज के सर्विंग जनरल है और इस वक्त एक बड़ी अहम तरीन पोजीशन पर है। मेरे नज़दीक सबसे अहम तरीन ये पोजीशन बनती है कोर कमांडर कोयटा है और बलूचिस्तान के जो मामलात हैं उन्हें देखना, वहाँ पर भारत की जो इन्वॉल्वमेंट रही है बतौर DGISPR 27 फरवरी का एपिसोड और उस वक्त पे जनरल आसिफ गफूर के अल्फाज के वी विल सरप्राइज यू कोई नहीं भूल सकता। पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को 5th जनरेशन वॉर की आगाही देना, ये सहरा भी जनरल आसिफ गफूर के सर जाता है और यहाँ तक मामलात चले गए कि भारतीय मीडिया पर भारतीय साबिक जर्नैल कहते थे कि आप ISI से डरते हैं। ISI की तरह का एक और हथियार भी है जिससे डरने की ज़रूरत है और वो ISPR है। इंफॉर्मेशन वॉर जो है, इंफॉर्मेशन की जंग जो है, उसमें पाकिस्तान हमसे बहुत आगे है। ये खिदमात हैं जनरल आसिफ गफूर की और अभी भी वो अपनी सर्विसेज दे रहे हैं पाकिस्तान की अफवाज को और पाकिस्तान की फ़ौज के हाजिर सर्विस जर्नैलों पर हमलों का सिलसिला रिसेंट टाइम्स में ज़ाहिरी बात है कि PDM क़यादत बिलखुसूस जनरल फैज़ को निशाना बनाया जाता रहा। अब सलीम साफ़ी साहब ने कुछ लिखा है और मैं पढ़ के भी आपको कुछ इनके हिस्से सुना दूंगा। उन्वान है मुल्की तबाही, जनरल बाजवा और इमरान खान। सलीम साफ़ी साहब लिखते हैं कि ऐसा हरगिज़ नहीं कि इमरान खान बिल्कुल सच नहीं बोलते, कभी कभी बोल लेते हैं लेकिन अधूरा या फिर उसका सियाक़ो सबाक़ गलत कर देते हैं। सच है कि जनरल बाजवा ने पाकिस्तान को तबाह कर दिया, ये बोलकर भी इमरान खान ने बिल्कुल ऐसा ही किया। बिलाशुबा पाकिस्तान जनरल बाजवा के दौर में तबाही के दहाने पर आ खड़ा हुआ, लेकिन ये सवाल है कि जनरल बाजवा ने ऐसा क्यों, किसके लिए और किसके ज़रिए किया। ये किसके ज़रिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। पूरा सच ये है कि जनरल बाजवा ने इमरान खान को इक़्तिदार दिलवाने और फिर उनके इक़्तिदार को दवाम देने के लिए सियासत, अदालत, इलेक्शन कमीशन, मीडिया और दीगर इदारों को मफलूज बनाकर, आज़ादी इजहार राय पर कदगने लगाकर और सबसे बढ़कर अपने इदारे को मुतनाज़ा बनाकर पाकिस्तान को तबाही के रास्ते पर गामजन किया। लेकिन ये सब कुछ उन्होंने इमरान खान की खातिर और इमरान खान के ज़रिए किया। अब आगे बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये सब कुछ उन्होंने बदनीयती नहीं बल्कि नेक नीयती से किया। ये जनरल बाजवा ने जो कुछ किया ये नेक नीयती से किया क्योंकि बुग़्ज़ इमरान है साफ़ी साहब को, तो इसका इल्ज़ाम भी साफ़ी साहब ने खान साहब पे डालना है। लिखते हैं क्योंकि इन्हें इमरान खान ने बावर करवाया था कि वो मुल्क के लिए मसीहा साबित होंगे। इस मिशन में जनरल बाजवा अकेले भी नहीं थे,
اس مشن میں جنرل باجوہ اکیلے بھی نہیں تھے بلکہ جنرل فیض حمید اور جنرل آصف غفور وغیرہ بھی ان کے ہمراہ کاب، بلکہ اس معاملے میں ان کے مرشد بنے ہوئے تھے۔ اب یہ بڑی الارمنگ بات ہے۔ اب جنرل فیض کے بعد پہلی مرتبہ، اور ایسا مجھے لگتا ہے صرف سلیم صافی صاحب کو ہی پتہ ہے، ورنہ جنرل فیض حمید ڈی جی آئی ایس آئی تھے، ان کی پوزیشن ایسی تھی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کیا کر سکتے ہیں؟ انہوں نے تو صرف خبر دینی ہے اور ادارے کا جو موقف ہے وہ سامنے رکھنا ہے۔ اب وہ کور کمانڈر کوئٹہ ہیں، انہوں نے اس کے دوران کیا کیا، اس طرح کے پولیٹیکل تو اس میں کوئی رول نہیں ہے، لیکن یہ ایک عجیب سی انہوں نے بات کی ہے اور وغیرہ بھی ساتھ لگا دیا ہے کہ کل کو جنرل فیض، جنرل آصف غفور، ان کے بعد کوئی ایک دو اور جرنیل بھی ہم اس فہرست میں ڈال دیں، اور لکھتے ہیں کہ یہ ان کے مرشد بنے ہوئے تھے جنرل باجوہ کے۔ جنرل باجوہ کو یہ لیڈ کر رہے تھے۔ عمرانی پروجیکٹ 2010 میں شروع ہوا تھا۔ جنرل پاشا، جنرل راحیل، جنرل رضوان، جنرل عاصم سلیم باجوہ اور بالخصوص جنرل ظہیر الاسلام نے اس پروجیکٹ پر خاطر خواہ سرمایہ کاری کی تھی۔ فوج کے سربراہ کی حیثیت سے یہ پروجیکٹ جنرل باجوہ کو ورثے میں ملا تھا۔ بس غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے اپنی شخصیت اور مزاج کے مطابق پورے خلوص کے ساتھ دل و جان سے عمران خان کو وزیر اعظم بنوانے اور ان کے سیاسی اور صحافتی مخالفین کو ٹھکانے لگانے کے لیے خالص فوجی طریقے سے کام لیا۔ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب پہ چارج شیٹ ہے، تو اس میں جنرل فیض، جنرل آصف غفور، جنرل باجوہ کلے نہیں نے، سلیم صافی صاحب سارے ہاں تے الزام لا دیتا ہے، لیکن ساتھ وہ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ یہ بڑے خلوص سے کام کر رہے تھے، اور کہتے ہیں کہ اس سارے معاملے پروجیکٹ کو عملی شکل دینا چونکہ جنرل فیض حمید اور جنرل آصف غفور کی ذمہ داری تھی، جن کے کام کا انداز بڑا جارحانہ تھا اور دونوں کی عمران خان سے محبت بھی انتہا پر تھی، یا پھر دونوں کا مستقبل ان سے جڑ گیا تھا، اس لیے انہوں نے خود بھی بڑے افراط و تفرید سے کام لیا اور جنرل باجوہ سے بھی ایسا کروایا۔ اس معاملے میں بابا رحمتے، جسٹس ریٹائرڈ کھوسا اور ان کے ہم خیال ججوں نے بھی بھرپور حصہ ڈالا۔ یعنی یہ ابھی بھی الزامات کی جو بارش ہے، آپ اندازہ کریں۔ جاوید اقبال کا کردار سب سے زیادہ شرمناک رہا۔ طاہر القادری سے لے کر چودھری برادران تک اور زرداری سے لے کر سراج الحق تک، یہ سارے لوگ جو ہیں عمرانی پروجیکٹ کی تکمیل کے لیے کسی نہ کسی شکل اور کسی نہ کسی وقت پر استعمال ہوئے۔ میڈیا کے وہ اینکرز، تجزیہ کار اور مالکان جو اب سب کچھ باجوہ کے گلے میں ڈال رہے ہیں، نے بھی ریٹنگ اور پیسے کے چکر میں یا پھر اسٹیبلشمنٹ کی ایما پر عمران خان کو مسیحا کے طور پر پیش کیا، جبکہ سوشل میڈیا پر انویسٹمنٹ اپنی جگہ تھی۔ مغربی قوتوں اور ایک پڑوسی اسلامی ملک کا کردار اس کے علاوہ تھا۔ مغربی قوتیں اور پڑوسی اسلامی ملک سے ان کی مراد اب غالباً ایران ہے یا کیا ہے، یہ صافی صاحب بتا سکتے ہیں۔ اب اس سب کے اندر کہتے ہیں کہ کس نے دھوکہ دیا، کس نے ڈبل گیم کی، یہ تمام تر چیزیں انہوں نے لکھی ہیں، لیکن آئی پرسنلی تھنک کہ اس سب کے اندر اب جنرل آصف غفور اور مزید پاک فوج کے محب وطن جرنیل جو ہیں ان کا نام لینا یہ فرسٹریشن، بوکھلاہٹ، اور یہ جو پروجیکٹ عمران ہے جو اب عوام نے لانچ کر دیا ہے، چلیں پہلے اسٹیبلشمنٹ نے کیا تھا، اب عوام نے لانچ کر دیا اور عوام اس ملک کی سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ ہے، اس پروجیکٹ کو شکست نہیں دی جا پا رہی، اور اس پروجیکٹ کو روکا اس وقت نہیں جا رہا، اور روکنا ناممکن ہو چکا ہے کیونکہ عوام نے ضد پکڑ لی ہوئی ہے، اور یہ بوکھلاہٹ ہے۔ یہ پروفیشنل سولجرز جو ہیں اور پروفیشنل آرمی کے جو جرنیل ہیں ان کے اوپر اس طرح کی بات کرنا، اور یہ حاضر سروس پہ بات ہے تو اس لیے میرے لیے یہ زیادہ بڑا کنسرن ہے، اور وغیرہ لگا کے انہوں نے پتہ نہیں اب کل کو کس کا نام ڈال دیں، پتہ چلے کل کو جنرل عاصم کا بھی نام ڈال دیں اس میں کہ وہ بھی دور میں ڈی جی ایسے ہی رہے تھے، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی بعید نہیں ہے، اور یہ تو بالکل حالات کے حساب سے دیکھتے ہیں۔ تو لیٹ سی ہاؤ تھنگز انفولڈ، لیکن ان چیزوں کے اوپر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ادارہ جو ہے، دو چیزیں ہیں نا، دیکھیں دو پاسبلٹیز ہیں، ایک یہ ہے کہ صافی صاحب سچ بول رہے ہیں تو جس کے خلاف بول رہے ہیں اس نے تو کانسٹیٹیوشن سے ہٹ کے کردار ادا کیا، اس کے خلاف کارروائی کریں۔ اگر سچ نہیں بول رہا ہے تو پھر اس کے اوپر کچھ کہیں تو صحیح نا، کہ بتائیں تو صحیح کہ کیا معاملہ ہے اور حقیقت کیا ہے اور فسانہ کیا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔